अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ ज़मीरुद्दीन और इस वक्त मैं मौजूद हूँ दुधनियाल के मुकाम पर। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं जमात इस्लामी के अल्ताफ़ मुग़ल साहब, और जो कि ये इलेक्शन लड़ रहे हैं दूसरी जमातों के मुकाबले में, पीटीआई, नून लीग और पीपल्स पार्टी के मुकाबले में हल्का LA-25 से। हम इनसे डिस्कस करेंगे इनका मंशूर क्या है, इनकी कैंपेन कैसी चल रही है और फ्यूचर में ये आवाम को क्या कुछ देना चाहेंगे, क्या कुछ रिलीफ देंगे, और एजुकेशन के हवाले से सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। तो अस्सलाम वालेकुम अल्ताफ़ भैया। अस्सलाम वालेकुम। तो अल्ताफ़ भाई, सबसे पहले तो आप ये बताएं कि आपका मंशूर क्या है। पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे अल्ताफ़ भाई कहा, और भाई कहने की वजह भी ये है कि हम एक उम्र के लोग हैं और नौजवानों के अंदर ये जज्बा मौजूद होता है कि वो एक दूसरे के साथ भाई वाला मामला करना चाहते हैं। और इस वक्त जो सियासी मैदान के अंदर जिस तरह के लोग मौजूद हैं, वो कोई अस्पताल के लिए इस वक्त जाने के लिए तैयार है, वो उसको अस्पताल में होना चाहिए, व्हील चेयर के ऊपर होना चाहिए, या वो उस वक्त घर के अंदर बैठना चाहिए। इसी तरह मुख्तलिफ जो हमारे इस वक्त मुख्तलिफ पार्टियों के सियासतदान हैं, उनकी अपनी अपनी सूरत हाल ये है कि वो लोगों को अपने पास बुलाते हैं, लोगों के पास जाने के लिए वो तैयार नहीं होते। यानी अमली तौर पे इस वक्त सियासत का जो रुख आज से 10, 15, 20 साल पहले था कि लोगों के फ़ैसले मुज़फ़्फ़राबाद के होटलों पे होते थे, आजकल भी नीलम वैली के अंदर वोटर के पास जाने के बजाय लोग वोटर्स को अपने पास बुलाना चाहते हैं और होटल्स के ऊपर बैठकर वो अपने फ़ैसले करना चाहते हैं। इस मरहले के ऊपर जमात इस्लामी ने अगर एक नौजवान की आदत को सामने लाया है, मेरे ऊपर एतमाद किया, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम नौजवानों के नुमाइंदे हैं, हम नौजवानों के इंशाअल्लाह तर्जमान बनेंगे और नौजवानों की आवाज़ को लेकर ऐवानों तक पहुँचने की कोशिश करेंगे। इस वक्त हम ये समझते हैं कि हमने जिस तरीके से अपनी कैंपेन को स्टार्ट किया था, अल्लाह का शुक्र है कि वो बहुत कामयाबी के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं और इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह ताला हमें ज़रूर कामयाबी से नवाजेगा। उसकी वजह यह है कि हम जिस मंशूर के तहत यहाँ इस वक्त फील्ड के अंदर मौजूद हैं, ऐसा मंशूर बाकी किसी भी सियासी जमात के पास मौजूद नहीं है। बाकी अगर किसी सियासी जमात के पास है वो टूटी है, नलका है। बाकी किसी सियासी जमात के पास है वो सिर्फ़ और सिर्फ दावे और वादे हैं, सब्ज़ बाग हैं, उसके अलावा उनके पास कुछ भी नहीं है। ज़्यादा देर किसी भी कौम को सब्ज़ बाग दिखाकर उनको अपनी तरफ माइल नहीं रखा जा सकता, बल्कि लोग अब सियाने हो गए हैं, अब लोग होशियार हो चुके हैं कि अब अगर 5 साल पहले अगर शाह गुलाम कादर साहब ने सब्ज़ बाग दिखाकर लोगों को यरगमाल बनाया था, आज लोगों को पता चल गया कि भाई मज़ीद हम इनको पीछे नहीं चल सकते हैं। इसी तरह मियाँ अब्दुल वहीद साहब ने 10 साल नीलम वैली के ऊपर हुक्मरानी की, तो लोग आज समझ गए हैं कि जनाब मियाँ अब्दुल वहीद साहब हमारे मामलात को हल नहीं कर सकते। उसकी वजह यह है कि हमने उसको इख्तियार भी दिया, इक़्तिदार भी दिया, हर एतबार से हमने उसको सपोर्ट किया। इसी तरह हाजी गुल ख़ानदान साहब हैं कि जिनका सारे का सारा ख़ानदान इस सारे अरसे के अंदर इस मैदान के अंदर वो लीडिंग रोल पे रहा, उनके पास वजारत भी रही, उनके पास वो मशीर भी रहे, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ डिलीवर करने में नाकाम हो गए। इस वक्त तीनों जो सियासी जमातें हैं जो इस वक्त अपने आप को मुतबादल के तौर पर सामने लाना चाहती हैं, लेकिन बदकिस्मती से उनके पास ऐसी लीडरशिप मौजूद नहीं है कि जो डिलीवर करना चाहती है या डिलीवर कर सकती है। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त नीलम वैली के आवाम के पास हमारा मंशूर भी सबसे बेहतरीन है कि हम लोगों की खिदमत पहले करते हैं और उसके बाद वोट की बात करते हैं। हम लोगों के सामने मॉडल पहले सामने लेकर आते हैं और उसके बाद वोट की बात करते हैं। हमारी सियासत सिर्फ़ और सिर्फ खिदमत की बुनियाद पर है, हमारी सियासत सिर्फ़ और सिर्फ इंसानियत की बुनियाद पर है, हमारी सियासत सिर्फ़ और सिर्फ तामीर और तरक्की की बुनियाद पर है, हमारी सियासत सिर्फ़ और सिर्फ रोज़गार की बुनियाद पर है कि हम अपने नौजवानों को रोज़गार देना चाहते हैं। अगर इतना प्यारा एजेंडा हमारे पास मौजूद है, प्रैक्टिकल टीमें हमारे पास इस वक्त मौजूद है, हम सियासी ग्राउंड के ऊपर एक अच्छी किरदार के साथ मौजूद हैं, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ हमें उम्मीद है कि नीलम वैली के आवाम जो होशियार हो चुके हैं वो हमारे अलावा किसी के बारे में फ़ैसला नहीं करेंगे। सर, एक क्वेश्चन और करेंगे। ये क्वेश्चन मैं तकरीबन जितने भी इंटरव्यू नीलम वैली के किए हैं मैंने कल दिन से करता आ रहा हूँ, तो तकरीबन सबसे मैंने नुमाइंदगान थे, जितनी आवाम थी, रियाया थी, बशिंदे थे, जो भी मुझे मिला उन सबसे मैंने ये इंटरव्यू किया है। अब कुंडल शेख के मुकाम पर मुझे लोगों ने कहा जी मियाँ अब्दुल वहीद साहब ने स्कूल दे दिया, इमारतें दे दी। इमारतों से पहले मैं समझता हूँ कि टीचर का होना इम्पॉर्टेंट होता है, ठीक है। अगर टीचर का होना इंपॉर्टेंट होता है तो मियाँ अब्दुल वहीद साहब ने इमारतें दी, उसके बाद जो 5 साल गुजरे अभी तक टीचर तैनात नहीं किए गए, जबकि नीलम वैली की एक पढ़ी लिखी आवाम है, बेरोज़गार घूम रहे, टीचर क्यों नहीं प्रोवाइड किए जा रहे? देखिए, बदकिस्मती है कि इस वक्त पूरे नीलम वैली के अंदर मैं तो चप्पा चप्पा घूमा हूँ, और आज जो लोग इलेक्शन में मौजूद हैं हो सकता है कि वो किसी के घर तक भी ना गए हों, सिर्फ़ और सिर्फ बाज़ार की हद तक जाते हैं, सिर्फ़ और सिर्फ जहाँ रोड जाती है उसकी हद तक जाते हैं, उससे हट कर नहीं जाते।
اس وقت عملی طور پہ جو سب سے بڑا ایشو ہے وہ گریس ویلی تک کا تاؤ بٹ تک کا جو ایشو ہے، لواد سے نگدر سے لے کر تاؤ بٹ تک کا، کارکا کا، ہر علاقے کے لوگوں کا مسئلہ یہ ہے کہ اگر کسی جگہ پر بلڈنگ موجود ہے وہاں اساتذہ موجود نہیں ہے، اگر اساتذہ موجود ہیں وہاں ان کے پاس فرنیچر موجود نہیں ہے، اگر وہاں یہ ساری کی ساری چیزیں موجود ہیں تو وہاں بچے نہیں آتے ہیں پڑھنے کے لیے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمارے جو لوگ اس سے پہلے برسر اقتدار رہے ان لوگوں کی ترجیحات میں تعلیم رہی نہیں ہے۔ ان لوگوں نے اس وقت بھی آپ دیکھیں پورے نیلم ویلی کے اندر اکثر جو سکولز ہیں ان کے اندر اساتذہ موجود ہی نہیں ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ شاہ غلام قادر صاحب کو جو ووٹ ملا تھا وہ ریئیکشن کی بنیاد پر ووٹ ملا تھا کہ حاجی صاحب نے اور میاں صاحب نے اور مفتی صاحب نے کام نہیں کیا، لہذا شاہ غلام قادر صاحب کو لوگ ووٹ دیں گے۔ لیکن شاہ غلام قادر صاحب نے اپنے اس 5 سالہ دور اقتدار کے اندر تعلیم کو اپنی ترجیحات میں شامل ہی نہیں رکھا، بلکہ وہ تعلیم دشمنی کے اوپر اپنے کام کرتے رہے۔ انہوں نے مختلف لوگوں کو پیسے لے کر بھرتی کیا، مختلف جو ہے نا وہ اپنے لوگوں کو نوازنے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے تعلیم کی طرف توجہ نہیں دیا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت عوام کے پاس یہ موقع ہے کہ آپ لڑائی جھگڑا نہ کریں، آپ کسی کے ساتھ قتل و غارت گری نہ کریں، آپ کسی کو گالم گلوچ نہ دیں، بلکہ آپ اپنے ووٹ کی پرچی اور ووٹ کی طاقت کے ذریعے سے آپ اپنے مستقبل کو سیکیور کریں۔ اور اللہ کا شکر ہے کہ جماعت اسلامی ایک تعلیم سے محبت کرنے والی جماعت ہے۔ نہ پیپل پارٹی کے پاس، نہ نون لیگ کے پاس، نہ پی ٹی آئی کے پاس اپنے تعلیمی ادارے ان میں سے کسی کے پاس موجود نہیں ہیں۔ ہمارے پاس تعلیمی ادارے پاکستان کے اندر 18,000 تعلیمی ادارے ہمارے پاس موجود ہیں۔ آزاد کشمیر کے اندر حکومت یعنی گورنمنٹ کے بعد جو سب سے زیادہ تعلیمی ادارے اس وقت 350-400 ہمارے پاس ادارے موجود ہیں۔ اس سے ہٹ کر بھی ہمارے بہت سارے ادارے اس وقت میدان کے اندر کام کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری ترجیحات میں تعلیم ہے۔ جب تک اس جہالت کو نہیں ختم کریں گے، اور یہ جہالت 2 طرح سے ہے، ایک جہالت یہ ہے کہ ہم لوگوں کو علم سے محروم کرتے ہیں تو یہ جہالت ہے، اور دوسری جہالت یہ ہے کہ یہاں پر سیاسی طور پہ لوگوں کو زد و کوب کیا جاتا ہے اور ان کی تعلیم کے اوپر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اس جہالت کا خاتمہ انشاءاللہ العزیز صرف اور صرف جماعت اسلامی کر سکتی ہے۔ سر آپ سے ایک کوشچن اور کروں گا میں کہ مجھے یہ بتائیے، اگر آپ جیت جاتے ہیں یا ہار جاتے ہیں، اپنے آنے والے وقت میں آپ کیا ورک کرنا چاہیں گے؟ اور اس کے بعد اگر کوئی اور جیت جاتا ہے تو آپ اہل علاقہ کو اور یہاں کے لوگوں کو کیا میسیج دینا چاہیں گے کہ وہ ان فیوچر آنے والے وقت میں اپنے حق کے لیے بازاروں میں نکلنے چاہیے یا نہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے جی، ہمیں جیتنے اور ہارنے سے ہمارا سروکار نہیں ہے۔ 15 سال ہو گئے ہم نے الیکشن میں حصہ نہیں لیا نیلم ویلی کے اندر جماعت اسلامی نے، لیکن اس کے باوجود بھی سب سے زیادہ خدمت جماعت اسلامی نے کی ہے۔ وہ گلیشیئرز ہوں تو اس میں سب سے پہلے پیش جماعت اسلامی ہوتی ہے، الخدمت فاؤنڈیشن کی ٹیم ہوتی ہے۔ اسی طرح یہاں پر اگر کوئی فائرنگ کے معاملات ہوتے ہیں، حادثات ہوتے ہیں، اس کے اوپر جماعت اسلامی کے لوگ موجود ہوتے ہیں۔ اگر اس سے ہٹ کر بھی غریبوں کی، یتیموں کی کفالت ہو تو جماعت اسلامی کرتی ہے۔ اس وقت بھی 700 یتیم بچوں کی کفالت ہم اپنے حلقے میں کر رہے ہیں، کروڑوں روپے ان کے اوپر خرچ کر رہے ہیں۔ اس وقت بھی ہمارے پاس تعلیمی ادارے موجود ہیں۔ ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم لوگوں کی خدمت کرنا چاہتے ہیں۔ ہمارے پاس منشور ہے، ہمارے پاس عملی طور پر ہمارے پاس ادارے موجود ہیں۔ وہ سارے کے سارے ادارے انشاءاللہ العزیز ہم نیلم ویلی میں لے کر آئیں گے اور نیلم ویلی کے لوگوں کی انشاءاللہ خدمت کریں گے۔ اس مرحلے پر میں یہ بات بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارا مقابلہ نہ میاں صاحب کے ساتھ ہے، نہ شاہ صاحب کے ساتھ ہے، نہ حاجی صاحب کے ساتھ۔ ہمارا مقابلہ پرانے سیاستدانوں سے ہے کہ جن سیاستدانوں کی وجہ سے ہمارے نیلم ویلی خستہ حالی کا شکار ہے، جن لوگوں کی وجہ سے ہمارے آج تک معاملات حل نہیں ہو سکے، جن لوگوں کی وجہ سے آج تک ہم پسماندگی کی زندگی گزار رہے ہیں، سب کچھ ہونے کے باوجود بھی اللہ نے نیلم ویلی کو سب کچھ دیا ہے۔ پانی یہاں پر موجود ہیں، جنگلات یہاں پر موجود ہیں، یہاں قیمتی پتھر یہاں پر موجود ہیں، جڑی بوٹیاں یہاں پر موجود ہیں، لیکن یہ ساری کی ساری چیزیں وہ ان لوگوں کے ہاتھوں یرغمال ہیں کہ جو کچھ کرنا ہی نہیں چاہتے، یہ جو صرف اپنا جیب بھرنا چاہتے ہیں۔ انشاءاللہ العزیز جماعت اسلامی اگر برسر اقتدار آتی ہے تو انشاءاللہ ہم یہ سارے کے سارے وسائل عوام کے مسائل کو حل کرنے کے اندر لگائیں گے۔ لیکن میں اس سے ہٹ کر یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارا مقابلہ ان 3 لوگوں کے ساتھ موجود ہے۔ یہ سارے کے سارے لوگ ریجیکٹڈ ہیں، اس سے پہلے ان سارے لوگوں کو لوگوں نے آزما لیا ہے۔ اب صرف اور صرف جماعت اسلامی ہے، جماعت اسلامی کا منشور ہے، جماعت اسلامی کے پاس کارکنان ہیں، جماعت اسلامی کے پاس ٹیم موجود ہے۔ انشاءاللہ ہم ان لوگوں کی خدمت کریں گے۔ لیکن اس سے ہٹ کر میں ایک اور بات بھی کہنا چاہتا ہوں کہ جو بھی آنے والی حکومت ہوگی انشاءاللہ العزیز ہم ان لوگوں کے گلے کی ہڈی بنیں گے۔ ہم عوامی حقوق کے اوپر کسی قسم کا کمپرومائز نہیں کریں گے، کسی قسم کی مصلحت نہیں کریں گے، اور ہم انشاءاللہ یہ باور کرانا چاہتے ہیں کہ عوامی حقوق کے لیے ہر 2 صورت کے اندر ہم ان حکمرانوں کا گریبان پکڑ کر اپنے قوم کے مسائل حل کرانے کی انشاءاللہ بھرپور تگودو کریں گے۔
थैंक यू वेरी मच। जिस तरह के अल्ताफ़ भाई से मुलाकात हुई और इस तरह कल के एक इंटरव्यू में मैंने कहा था कि वोट जो है वो आवाम का हक है, आवाम को खुद सोचने और समझने की ज़रूरत है। आवाम को जो लीडर सच्चा और अच्छा लगता है उसको वो चुने और उसको वोट डाले। किसी के दबाव में आने की किसी को कोई ज़रूरत नहीं है। जो लीडर अच्छा और सच्चा हो, उसे नज़र आए कि ये काम करने वाला है, उस लीडर को वो वोट कास्ट करे। थैंक यू वेरी मच।